अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अय्याम फातिमिया ने मुनासिबत ला कुरिफ पे सीरत तय्यबीना मतमसी तज़क्कुर मिन नियतबादिरिन तरबियत औलाद बारेनु कुरिफ पूसी मतान ची दरस मिने देवीना उसूल चिकी यति खदमत ला रज़बत चौक गमगवे असिल कुचिल तरबियत औलाद नु या मतान सिंगती औलाद कुनी सही तरबियत ब्याला ची ब्याल बसबिन ज़रबना औलाद कुन लंदर से इजहार मोहब्बत ब्याल बसबिन दियो ज़रूरी इंसु याला यानी हर अतामला सुसे औलाद ला मोहब्बत में बे खश में पेमेत वनाज़े वना खोला दो इजहार बेसरत औलाद को निसाम ने लखोला मती खश तुरत को खोला इजहार ब्याल बस चाज़र बना देवी खोनी का इशन ज़हनी का लिहमो असर उमला यानी अतामो सिंह आलर गद ज़र वयुत पीती लखो कदो में नारना मताला माशरेनु कौन सायोत मसन बाज़ अतामो असलन औलाद कुल्ला मलक अहमियत मिन ममत दियो लेगना खतरनाक चीज़ हस्के अताम खोनी थोड़ी तो बेगा दूसरा अताम की खोला देह साब अताम अहमियत ममिन मदिया सोच से फांसे जाना रहना तो औलाद को हम अताम खर्चा सारा बस अताम ची बेस ना रहना सवाल भरी प्यार करते या में ची लश बेंदा तमाम हरकत और सकनात मती का हमा सवाल भरी प्यार बस आखिरत भरी प्यार बस वरना दूसरे दियों सच्ची जब वरना दियों औलाद की तरबियत को सदियों मती आखिरत ही तो नहीं चाज़र वरना या में से अगर यख्मो औलाद की तरबियत पे से मुआशिरा दर जामिया लमिन मना खो बेस पिन एक दर नूरुलस गामी सवाब माता न थमे दो वरना दिन यति का माता से औलाद चिक्सुत औलाद चिला माता से तरबियत मिलती या खोए जतुं गुंतुं माता से बर्दाश्त पे वरना दियों चीज़ जब वरना मैं नारना दे हसन बसरी करो खो सी चीज़ें फिर सुझ जब वरना 20 साल शै अल वलद ची चामें चीज़ चिकिन औलाद जब वरना तो चाह जब वरना खो वो इन आशा अगर खो जिंदा खड़ना ना दर्द सारे ने फांग यो या जातोन गुंतोन ये दरबाज़दार ला हम मजदूरी में से दोगे में से पता को मैं पता नहीं ना या भी मुसीबत इनवा थामे वाला देवा जासे जिंदे औलाद को लेगी ना छाड़ू चीज़ चिकिन जैसे ओ देखना दियो फेदी करो इमाम ज़ैनुल आबिदीन लतो अलैहिस्सलातु वस्सलाम ला को तो वाला कसal बियो ले हसन बसरी से गलत सिर्फ हसन बसरी ला मारिफत पमेत बना कसal बियो निअमा शै अल वलद इमाम कसal बियो औलाद बेहतरीन चीज़ दो ची भरी ज़रवाना व इन आशा फदुआउन हाजिर व इन माता फशफीउन साबिक़ ले औलाद लहमो चीज़ चिकिन दो ची भरी ज़रवाना औलाद अगर को जिंदा खड़ना रहना खो द्रुले खोर वही पियाता में भरी दुआ ची हाजू दो पससा ता आता रका से रुकते नसा मसन दूसरे या यरी आता मोला अल्हम्दुलिल्लाह या ची नूरुल्लाह शिद्दा ना आता मोला देवी सवाब पकड़ो थोड़ी वरना दूसरे आता जिंदा यतीमान आता मतिया आता मोला मग़फ़िरत बेसरे आता दुआ बेदो तो में फातिहा बेदुआ चीज़ हम चीज़ सदका खैरात चिफियों योर गमो ही नियम कौन भरी चाहे वना की दुनिया ये लोग आता ला दिख पत्ते थाले आकर गोस्पायो वना का पहुँचू या वो भरी औलाद अगर दुनिया ही कोई आप सोम समय ना आखिर ला आप बोलो शीश दिवाल ला सकते आता कोई तुम अबेसना आता हम आता शिकान कोई तुम अबेसना कोई आता आप बोलो तो चाहे वना कौन शारगों सा मजबूर इन आता कुता में शख्स से जब से युद्ध खान युद्ध पी चीज़ात को निकाल आता में से दूसरे आयाशी बेत वना इन कौन इमी तक सिखान आता में से हों निकालना चला तमेत वना दियों दोगों मबेस नारना कौन आता ला आती करान मबेत तुक से दो दुआ वना यहाँ से इतु बेस नारना कौन दुआ बे शिकाने चल भी बात कर लेते तमेत आता है वना दियो हदीस है शिकान को निफ्चल भी बात कर लेते वो दो चेंज है वना माता में कौन इतु बयाना कौन आते हाँ बेनु दुआ बे वना इमाम इसी का साथ भी खो अगर जिंदा खड़ना खो द्रुले खोर वही पी आता में फरी दुआ चीन दुआ बाई से सवाब ताको तो नुशीन आ रहा ना चीन वना पर शफीउन साबिक़ बल्बिस अगर सुचिक लशी से न दो हंस के क़यामत जालो खोए फरी छोगो शफाअत बेन हंस के उदखुलू फिल जन्नह ज़रे दे बल्बिस गामस दम से नोरेस क्यों मचो तदुक तुकता दे बल्बिस गामस दम से क्यों से ना बेहेश्ती सोज़र बने खोनी वामें gue fame chaje ma ya tamu kyo se kon duluk ta ze ke wet men nemetir
ngata ta dusa ta yo de phechi de yang abat qisma Allah ngala falan met pana yo met pana do met pana zere jang ta ngasi ya ngati khayo chom dom be musibat chi thona rena yangi spalwa siksena yangi bhala do me yu chokun do na shukri kadai ona dun gama khuda la shukr be har cheez ne mu'min la chi suk zebana kola sawab pinna ya yala dom be thona sa du yari gunah kafarain yala musibat chi thona yari darja buland go sabab pinna wana haske imtihan tangkan china imtihan mala batang kan chi chok gi amion mala bi goin ngachigi shidile pegambar fi apo dawat chila so wana pegambar fi apo nang isahan pe benu ju pana de diwar pe kha byangwe chikitsu de byango osi byamjon chita byamjon po gap tu buta khosat pa de ngal tu peret chi su de peret por thap su sere de kha byamjon po machak pana Masana peret pe chu zu लेकिन सर पहले तो ठाम सुखसे यानी चौखट किया बना तो शायद आप तो साला विदुक पर पहले तो मानसे ले बात साम चले दुख पता चौक पहले तो चौक ठाम सुखसे ले चौखट माचा जाये मासों मगवान ते अब्बर क्या को ताजुब दो ताजुब का नहीं भी वो से या रसूल अल्लाह या यो ताजुब होता मला आज तक या नजर उसको मला आज तक यो से जर्रा बराबर नुकसान क्यों भी मैं जरूर ने पैगंबर क्या को ना नुकसान में बस पछा और नदी ने की खुदा ये नजर में पिन्ना खुदा यानी कभी ना मता जो में दयास को फांसी जो गजे वो सोसिया जैसे मती मसन या औलाद ची दोहे बस ना ना मता को खबे बिया में दे या कुछ ना भी बस को फांसी जो कोची में काम बस दे हिसाब से दो सोसी ने पैगंबर का आपको कसम मिले जो मोमिनी का दी इम्तिहानात होचा सी चाहे वन कोला सवाब को थाल चुकी सो जैसे योन चोक औलाद सामने सामने आते औलाद अक्सर कोला मसलन ईशान शेर वाना दिउंगा हम हंस के कौन फरी बाईस से सवाब अजरे हंस के कौन बेहश्त इसगोए का कौन नाजो कौन वामल मैं आतामों क्यों मैं बेहश्त दाखिल गुद में नमे यानी ला नदखुलु हत्ता यदखुला अबवा मैं आतामों बेहश्त ताहना मैं गुद में नमे या दाजा बस कौन का ताले शफाअत बे बल मिसगामा वाना दिउंग चेंज है वाना दिउंग इमाम का सली मुताबिक को हसन बसरी को जाहिल इन मन इन मुतको खुती मजहबी छोको आलिमी गोई दो इन मन सा अपना मारिफत पमेत पन को सिदोजस और इमामी दिकसल पबियो वन इजहार मोहब्बत बियायत पोदियो चोक पछो दो चिकिना औलाद को नदर से ये जो कोन ला पता से इजहार बियायत को कोला कुताला खास प्रोदियो तेरे को वन दी भी बारे नु जनाब फातिमा ज़हरा जा को कसल जो नता बीबी बेजरते बलमिस ला बीबी बे वन खुरी फकोसा बीबी बेंची हसन नबसन लकसा बियोमिंसु यानी चिको मसलन अपोचे दोहे कायोत शक्ल सूरत कायोत सु अपोचे सखावत ना करामत पकुरेयोत सु शुजाअत जो यो ला बीबी से बियाल से बात बियो मैं जो यो बे चुप चुप बोले से बीबी बे बालिस करे मैं ना बात से दो वापी का सेस आज इन फरदा मती देवते बी बुकुना बुजरे दो या चीन यो बे मुस ना ने चुप बोले वाला दी नो कसर में पूरी अपोसिता अपोचे सिफात कन और अमीर अल-मोमिनीन सिफात कन दे यूजर कसर में अनाजर बना इमाम हसन ना इमाम हुसैन في पे शहादत खबर को मिसकान पैगंबर في दी खबर पमिन मन चाज है वना पूरी अपोला औलाद को नजर से सख्त मोहब्बत योत पा वना पैगंबर في अपोसी कसर जो ना याला खबर छिना yang में सीधी हिसाबो दी खशत्रती इजहार की औलाद को नी जब कसर में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम في पे शहादत खबर من मन पूरी अपोइशन मुस पे अल्लाह कलिमा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन कलिमा इस्तिरजा को पूरी अपोसी ज़बान का क्यों देवी ने कसर या अबा सल्लमतु व रज़ीतु व तवक्कलतु अला अल्लाह या रसूल अल्लाह चस्पन रिचन बाबा मा से तस्लीम बस ये जो नगी पूछो एक थन में मुसीबत गामा और मा देवी का राजी और मा से खुदा का तवक्कल है तो चाज है वन इस्लामी फरे अगर ये औलाद को लसनो से इस्लामी का अगर कुर्बान को ना रहना माला देवी का थन पे मुसीबत को गामा वाला कबूल यो यू खुरी फकोसी दो वाला पैगंबर फको का सल्लम यानी हजरत ज़हरा फकोसी खुरी खश ना गा से पीदी औलाद को दूंगा मा खुदा ये रजायत फरे शजदे बे जरवाना खुदा सी खुरी रजायत को फातिमी रजायत नुजा फातिमा फकद अहब्बनी व मन अहब्बनी फकद अहब्ब अल्लाह देखना अहले सुन्नत को नी शोबून अल्लाह यग़ज़िबु बिग़ज़बिहा यानी खुदा
فاطمة الزهراء يعني كل في أقصوي كغضبناك سوس النار يا ناراض يد نارنا خدا سكوي کا ناراض اور خدا سكوي کا غضبناك ديو حضرت فاطمي شان منزلته اي اصول چيك پچين زبنا اولاد کو درمیان نو عدالت صح اولاد مطالب ترنگ میک نخيوني میک زره جوجا متامسي اولاد گامات صح خبردار متامسي چيك بولرگه چيك بولا مرگه دوز لخمن عدالت من بجد يوش مثلا شيء بدقات ويتشيك باغد ويتمن دون تخشيا تا تخشي نقوامت تاخر يعني سي ان موتا انساني تدوس نيجي محبت ماتي اختياري نمت بيچيسي يعني تميان بكان بولي على محبت بس كته رغت अच्छा तमियान में भी वाला शौन चाहिए इंसान इसलिए लेकिन यहाँ से चाहिए यारी चीज़ ज़मीन में चीज़ चाहिए उतना या खोला तासीम में ज़मीन में चीज़ चाहिए उतना देवी नो यहाँ से तो हम फर्क मार बस देवी खाने तातु से जो आती सुनसे बालविस को नहीं पारी होमिल मैंने सुनसे बालविस दित सुनसे बालविस को ला खुसूसा मसलन दक्षिण खों हत्ते को लोग के थोन पामे वाने या सुनसे बालविस को पुता लसा खोला से जो एहसास बिगवार बस के इना आता है सीधी ये जो आता सिंह आला खाश में अगर खोलो ला खो खाशी शनबे तारा ओं से जुदे योचो आती औलाद को निसी कभी ला ज़रत मसलन या नाला खाश बेआमद या जो खोला खाश बे या नाला कम मिनट खोला स्केटे मिनट ज़ेब चोकुन दियो चोकुन खोनी ज़हन ने बियो मरोस दियो अगर दिस फिक्र पोह नारना दियो खतरा ही निकोन आती का सुए जन गड्ढे आती का ये जो बख्तान को माने दियो ला खुरी फिर पोसी ताला पैसा चिक ज़रे दिवे तो दाई जैसे पता था چی واسه کوری فیاپوسی برابر بس جاست بنا امام حسن نه امام حسین علیه السلامی خودان سی هر چیزی مقابله به شخص بنا جاچیک خوشخطی مقابله بس نیسکا سی خوشخطی بیز ده خوشخطی اور بیسنا امام حسن مجتبی کا سلمیو یا امام حسین لا یری خط پنگی خط پگشه بنا امام حسین کا نه یری خط پنگاری خط پگشه نیسکا تو سو وانا چیک کو کساد بیو خطی احسن من خطک وقال الحسين لا بل خطی احسن من خطک دو وقت فقال تاکتنگ اس کا سے جاکو بس نزس لفاطمه زیزیلا یعنی سنگ آیا اس کے درمیان انو فیصلہ بیشو آیا اس کے خط پہ گاوی خط پو گشای و دیان سی دیوائلا فیصلہ بیس زیبنا دو وقت چی بس زیبنا حضرت زهرا فیاکو کساد بیو شاید پندری چند بچوں حالا جو دو قامت بار فیانگن ممت نیسکا گشای زیبنا نا دو من چیک پو گو گشای ندو کسب ولا یتانسی اپوچه دو کر حالا دیو فیصله بیانگن ممت اپوچه دو کر زیبنا نیسکا پور شخص نا اپوچه سامان لا شخص نا کساد می اپوچو کساد می یان آیا اس کے خط پہ نگاہی خط پو گشای زیبنا اپوچو لسا دیو فیصله بیانگن اپوچو سی کساد بیو چسپانا ریچان بچوں یتانا پتانگ آگا استاد چی دو سواز زیر فهمت نعطان پیغمبر لا امی زر وجو لفت چیزی سے امی یعنی انپڑھ میں امی زر وہ خیر دو انپڑھ لازم اما دی کا پیغمبر فیقول امی زر وہ دو زر میں انپڑھ زر اونا زر ونا گار استاد چیزی دوا یا اسکول چیزی نو سو سے مزر بھی دوا خبر دوا امی زر اونا پیغمبر علم علم لدنی خدا اسلام ذات پوسی ونا پیغمبر فیقول سے کسان یو یتانگ اس کارش تاسپا نا گار استاد چیزی دوا سوال لسون فهمت من استاد دی وقوانا کوسی بیال سب سننا یا جو دیو کا بیال سب سننا دیوی حسابی کا فیصلے کو نالا یہ تنگ اس کا دیو فیصلہ بیاگن میں یہ تام بابی دے بکے اس کا پورے امیر المومنین نشیت الشخص پورے شخص کا ساتھ جو بابا یہاں سے فیصلہ بس دی گئے اس کے خط پہ نہ کو خط کو شاید سے بنا کا ساتھ بھی اس کے خط کو شاید دو زیست ساتھ يعني قال جواب ما توا انا كسر يتام زيزي ده وكانك يا زوس زيزي شي تلتاس ده وقت حضرت زهرا في ابو كسر يتا بواسا فیصله ما بس اپوچو سے فیصله ما بس انا دو سونا رنا دو بتاسي مامي گردن بند پو کوئی في اپ براند خاليس خالو دوی نو دانا بدون يسو قادو چی موتی تو گیا چی تو نہ بہار خالو بدون يت نادي بحلوس كنت بوفر فقط بدون جاو سكت اللي احنا علينا دي بخط كل احنا يو فيصلة يا جوا وانا حضرت زهراء بوتان اسكا يو راضي سو पूरी भी आपको सीधे भालू दून पोसेगा फामना चिको या चिको जिलेनमिन चिको सुमलेनमिन या चिको गिसलेनमिन चिको गालेनमिन द्रा द्रा तमिगो खान दाना दुनिया
ده والا چی سوزه ونا دو پا چیک خدا سے جبرائیل امین له حکم بس سوزه ده دانا چیک کو دا برابر بس شخص بس ونا تن کیو من اسکا قسم نفت کو وریا برابر دانا قسم نفت اسکا کو ونا تاس تا ده دیو برابر چا فیصله مسون ده والا پتانگ اسکا معذرت به امام حسن مجتبی سے کسانیو اسپندنی چندی یا ما بس جو ای وجہ سے دی حلو دیو چا زروانا کسال میو چشمانی چندیو دیو یتی مشقیرتی فری خدا سے جبرائیل تاسف شخص سے برابر بس پی وانا بیالموتی شخص یتا تحت پلابوس صخص بیالموتی شخص یتا تحت پلابوس وانا دی دو حدیث پا دی بینو پی وانا کسال میو یتنگ اس کے رضایتی بھری خدا یہ حکمی کا جبرائیل امین افشاق یا مدیک چک کو مالا ہزاران مدیک پر پتسا بیو بہتر ہو نہیں چاہیے دیو کھری فیاق پہ دیوی نا غطارت من بیدارس پا دو انتی کونی بلویس کنی درمیانی نو یانگ سے گئے چیز چی دکھو بندارنا انہیں عدالت چخص بسے اما بغون فی فرق بہتر ہے بغون اس کا یو نارنا بغون لدنک من زرد چی یانگ سے تحفے کرو سے نا یا چی یانگ دو فیسو نارنا دنک بغون من زرد دو چاہتے انہوں کون اس نی حساؤں وانا دے وجہ سے دے دو یوت تقدم تاخر کو لیکن کسال جوت دیو اولاد کو درمیانی نو عدالت کو برقرار جمعیتی کا ضروری وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین پروردگار اعلی حضرت زہرا فقہ سیرت کا جل و توفیق شذ بس اللہ سسے اولاد کو صحیح تربیت میں توفیق شذ بس اللہ